हुकूमत ने सस्ती बिजली पैदा करने के लिए सीपेक के तहत फौरी तौर पर 3 नए मंसूबे शुरू करने का फैसला किया है, जिनकी मजमूई मालियत 7 अरब 10 करोड़ डॉलर्स है। आपको बताएंगे कि ये तीनों मंसूबे कितनी कितनी सलाहियत के हैं और इनसे पाकिस्तान में 45,000 नई नौकरियां पैदा होने जा रही हैं। इसी के साथ आज की दूसरी अहम खबर, मौजूदा बारिशें जहां बहुत हद तक जहमत लेकर आईं, लेकिन कुछ इलाकों के लिए रहमत भी है कि तरबेला डैम अपनी फुल कैपेसिटी पर भर चुका है और 58 लाख एकड़ फीट पानी इसमें ज़ख़ीरा कर लिया गया है। इसके सबब आने वाली रबी की क्रॉप यानी गंदम की बिजाई के दौरान जो पानी की ज़रूरत है वो पाकिस्तान को दस्तयाब हो गई है और इस दफ़ा इंशाल्लाह मुल्क में गंदम की बम्पर क्रॉप होगी। उसे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। बिजली के मौजूदा बिलों ने तो आवाम की चीखें निकलवाई हैं, कम से कम 2 गुना इजाफा तो हर किसी ने बर्दाश्त किया है। ऐसे लोग भी हैं जिनके 1 यूनिट का बिल 4,000 रुपये आया है। तो उससे निमटने के लिए और कुछ एक्स्ट्रा पैसे कमाने के लिए हुकूमत ने सीपेक के तहत ऑलरेडी डिसाइड किए हुए 3 बिजली के मंसूबों को फौरी तौर पर शुरू करने का फैसला किया है। एक तो है कोहाला 1124 मेगावाट का पन बिजली का मंसूबा, 2 अरब 40 करोड़ डॉलर्स का ये मंसूबा इमरान खान अपने दौर में साइन कर गए थे। अब हुकूमत ने उसके ऊपर काम का बाकायदा आगाज करने का फैसला किया है। दूसरा आज़ाद पतन 700 मेगावाट का रन ऑफ द रिवर पन बिजली का मंसूबा है। दूसरा ये 1 अरब 60 करोड़ डॉलर्स मालियत का है, ये भी इमरान खान के दौर में साइन हुआ था। तीसरा मंसूबा सोलर का है। कायद आज़म सोलर पावर प्लांट जो है, जो इस वक्त 400 मेगावाट बिजली पैदा कर रहा है, उसके अंदर 600 मेगावाट के मजीद सोलर पैनल लगाए जाएंगे 500 मिलियन डॉलर्स की लागत से। तो कुल मिलाकर 4.5 अरब डॉलर की लागत से ये 3 बिजली पैदा करने के ऐसे ज़राए हैं जिन पर हमें बाद में कॉस्ट नहीं देनी पड़ेगी फ्यूल इंपोर्ट करने की सूरत में। इसके साथ साथ एक कराची का मंसूबा हम आपको बता चुके हैं आज से तकरीबन कुछ 6-7 महीने पहले, कराची कम्प्रिहेंसिव कोस्टल डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसके ज़रिए एक जजीरे को कमर्शलाइज किया जाएगा। 2 अरब 60 करोड़ डॉलर्स का मंसूबा है। और फिर एक पिपरी फ्रेट ट्रेन का मंसूबा है कि जो कराची पोर्ट से एक ट्रेन का ट्रैक बिछना है और पिपरी के मकाम तक तकरीबन 50 किलोमीटर बाहर तक उसने आना है, ताकि पोर्ट पे आने वाले कंटेनर्स बजाय शहर में से गुजरें, उनको इसी ट्रेन लिंक के ज़रिए शहर के बाहर तक पहुंचाया जाएगा, वहां से पूरे मुल्क में फैलाया जाएगा। तो इन तमाम मंसूबों पर मजमूई तौर पर 7 अरब 10 करोड़ डॉलर लागत आनी है और इसमें 45,000 नई नौकरियां जनरेट होनी हैं। इसके अलावा हुकूमत का बड़ा लालच क्या है कि इस दफ़ा हुकूमत इन तमाम मंसूबों की जो अपफ्रंट कॉस्ट है, यानी 20% एडवांस जो है, वो डॉलर्स में चाइनीज़ कंपनियों से लेगी। पहले ऐसा सच नहीं होता था, हम लोग देखते ही नहीं थे और चाइनीज़ कंपनी अपनी मर्जी से चलती थी। लेकिन इस दफ़ा हुकूमत को एक एक पाई की, एक एक डॉलर की ज़रूरत है। तो क्या होगा, इसमें से 1 अरब 40 करोड़ डॉलर्स जो है वो एडवांस में तमाम कंपनियां हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में जमा करवाएंगी और जब तक ये प्रोजेक्ट मुकम्मल नहीं होते ये हुकूमत पाकिस्तान के पास पैसा रहेगा, यानी कम से कम अगले 4-5 साल तक। इस डॉलर्स की एवज उनको पाकिस्तान के अंदर रुपये दिए जाएंगे जिसके जरिए अपने अखराजात कर सकेंगे। पहले होता यह था, ये कंपनी अपनी मर्जी से ही अखराजात करती थी, हुकूमत पाकिस्तान को डॉलर शिफ्ट नहीं करती थी। तो इस दफ़ा डॉलर्स बाकायदा पाकिस्तान आएंगे और इससे पाकिस्तान के जो फॉरेक्स एक्सचेंज के रिजर्व्स हैं उस पर बड़ी हद तक बेहतरी आएगी, कुछ रिलीफ ज़रूर मिलेगा। फिर IMF की डील है, फिर अरब ममालिक से कुछ रकम आनी है। उसके बाद पाकिस्तान के जो ऊपर बिला वजह के एक डिफ़ॉल्ट के साए कहा जाता है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म होंगे। हालांकि मैं इस थ्योरी को नहीं मानता कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने जा रहा था या डिफ़ॉल्ट हो रहा था। खैर एनीवेज़, आगे बढ़ते हैं। आज की दूसरी अहम खबर, तेज़ बारिशों की वजह से मुल्क के आधे हिस्से पे तो सैलाब आया हुआ है। हमें उनसे हमदर्दी है, अल्लाह से दुआ गो हैं कि उन पर रहमत फरमाए। लेकिन इसका एक मस्बत पहलू भी है और चूँकि हमारा प्लेटफॉर्म हर मुश्किल घड़ी में मस्बत पहलू दिखाता है,
تو وہ اس طرح کہ تربیلا ڈیم جو پاکستان کا ڈیم سائز یعنی پانی ذخیرہ کرنے کا دوسرا بڑا ڈیم ہے، پہلا منگلہ ہے، وہ اپنی فل کیپیسٹی پر بھر چکا ہے۔ 58 لاکھ ایکڑ فٹ اس میں پانی محفوظ ہو چکا ہے۔ یہ 1550 فٹ اپنی بلندی جو ہے اس کو اٹین کر چکا ہے۔ اب اس کے اوپر جو پانی محفوظ نہیں ہو سکتا، ہم جو زائد پانی ہے اس کو سپل وے کے ذریعے آگے دریا میں بہا رہے ہیں۔ اور 1974 کے بعد ہم نے ملک میں کوئی بڑا ڈیم نہیں بنایا۔ اگر کوئی بنایا ہوتا تو وہ بھی اب تک بھر چکا ہوتا، جتنی زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ تو یہ ڈیم پہلے صرف آپاشی کے لیے بنا تھا، پھر آہستہ آہستہ اس کی ٹنلز کے اندر ہم ٹربائنز لگاتے گئے۔ اس وقت یہ 4888 میگا واٹ بجلی پیدا کرتا ہے، اور اگلے 3 سال بعد جب اس کی 5th ٹنل کے اوپر بھی ٹربائن نصب ہو جائے گی تو یہ 6418 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے ساتھ پاکستان کا سب سے بڑا پن بجلی منصوبہ بن جائے گا۔ اس کے ساتھ منگلہ ڈیم کے ایریے میں چونکہ بارشیں سچ نہیں ہوئی اس علاقے میں، تو وہ ابھی کم صلاحیت پر بھرا ہے۔ اس کی ٹوٹل صلاحیت 74 لاکھ ایکڑ فٹ ہے، اس میں سے وہ صرف 29 لاکھ ایکڑ فٹ بھرا ہے۔ ابھی بھی 45 لاکھ ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش منگلہ ڈیم میں ہے، لیکن چونکہ بارشیں تربیلا ڈیم کے کیچمنٹ ایریاز میں زیادہ ہو رہی ہیں تو تربیلا ڈیم بھر چکا ہے۔ اب یہاں پر سیلاب کی وجہ سے تباہی کا ذکر کرتے ہوئے ہمارا دل تو دکھتا ہے، لیکن اس کے اندر بھی ایک سلور لائننگ ہے۔ یاد رکھیے گا، جن علاقوں میں سیلاب تباہی مچاتا ہے ان علاقوں کے لیے اللہ نے ایک اور بندوبست کیا ہوتا ہے۔ جن علاقوں سے سیلاب گزر جاتا ہے اپنے ساتھ وہ صرف تباہی نہیں چھوڑ کے جاتا، زرخیز مٹی بھی چھوڑ کے جاتا ہے، اور ان زرعی رقموں پر اگلے 2 سے 3 سال تک کسی قسم کی کھاد کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ زمینیں اتنی زرخیز ہو جاتی ہیں۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ سن 2010-12 میں جو سیلاب آیا تھا ڈیرہ اسماعیل خان میں، اس سیلاب کے بعد ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر 50,000 ایکڑ رقبہ ایسا تھا جو بنجر تھا، سیم تھوڑ والا تھا۔ تو سیلاب کی وجہ سے وہ سارا رقبہ زرخیز بن گیا تھا، کیونکہ سیم تھوڑ کو اپنے ساتھ بہا کے لے گیا، اس کے اوپر کئی انچ مٹی جو ہے زرخیز مٹی بارشوں کی وجہ سے، پہاڑوں کی وجہ سے، معدنیات سے بھری ہوئی ڈال گیا۔ تو وہ سارا ایک ایریے کی اسٹڈی بتاتی تھی کہ وہاں پر فصلیں اگ رہی ہیں۔ تو جتنے لوگ اس وقت سیلاب میں گھرے ہوئے ہیں، ہمدردیوں کے ساتھ اللہ سے دعا بھی ہے اللہ ان کی مشکلات آسان کرے، لیکن اللہ کی طرف سے جو ان کو ایک نعمت ملی ہے، حکومت کو چاہیے کہ آپ ان کو اچھا بیج دے، ان کے گھر ریکنسٹرکٹ کرنے میں ہیلپ کرے۔ یقین کیجیے آنے والی جو گندم کی فصل ہے پاکستان کے اندر تمام گزشتہ ریکارڈ توڑ جائے گی، اس قدر بمپر کراپ ہونے والی ہے۔ اس کے علاوہ کم از کم اگلی 4 سے 5 فصلیں پاکستان میں بمپر ہو سکتی ہیں، لیکن شرط یہ ہے حکومت ہر کسان کا ہاتھ تھامے، ان کو اچھا سیڈ دے، ان کی دیگر بنیادی ضروریات پوری کرے۔ تو یہی سیلاب جو اس وقت پاکستان کے لیے زحمت بنا ہوا ہے، پاکستان کی معیشت کو کھڑا کر سکتا ہے۔ اتنی بڑی رحمت اللہ نے اس میں چھپائی ہوئی ہے۔ یہ ہماری اپنی نااہلیاں ہیں کہ ہم لوگ اپرچونٹیز سے فائدہ نہیں اٹھاتے۔ حالانکہ دنیا بھر میں جو ہائیڈرولوجی کے لوگ ہیں، جو ریورز کو اسٹڈی کرتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ سیلاب آنا بہت ضروری ہے۔ یہ نہ صرف زمینوں کو زرخیز کرتا ہے بلکہ زیر زمین جو پانی کی سطح بہت کم ہو گئی ہوتی ہے اس سطح کو بھی بھر دیتا ہے۔ جہاں پانی پہلے 400 فٹ کی تہ میں جا کر ملتا تھا، اب وہاں پر 70-80 فٹ پہ ملا کرے گا، اور یہ اگلے 4-5 سال چلے گا۔ تو ہمیں قدرت کے ساتھ جینا سیکھنا ہوگا، اور پھر یہ جو گلوبل وارمنگ ہے یہ ہمیں اس چیز پر مجبور کر رہی ہے کہ ہم لوگ درخت لگائیں۔ ہمارے دیہات میں رہنے والے لوگ بھی اکثریت درخت نہیں لگاتے، ہمیں درخت لگانے ہوں گے، درختوں کے ارد گرد اپنی بستیاں بسانی ہوں گی، تاکہ جب بھی سیلاب آئیں تو نہ صرف ہماری زندگیاں محفوظ ہوں بلکہ ان درختوں کی وجہ سے سیلاب کی جو رفتار ہے وہ سلو ہو، ہمیں جان بچانے کا موقع مل سکے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔